बुलेटिन का आगाज करें और सबसे पहले आपको बताएं कि पंजाब काबीना का इजलास, पहला पंजाब हिंदू मैरिज एक्ट मंजूर, सीएम पंजाब आसान कारोबार कार्ड की मंजूरी, आसान कारोबार स्कीम के लिए मुफ्त राजी देने का ऐलान, 3 करोड़ रुपए तक बिला सूद कर्ज भी मिलेगा। पंजाब में व्हीकल्स की रजिस्ट्रेशन मुहिम शुरू करने का फैसला, मोटरसाइकिल की स्पीड 60 किलोमीटर फी घंटा तक महदूद होगी। वजीर आला की जेर सदारत इजलास में 91 एजेंडा पॉइंट जेर बहस आए। मरियम नवाज शरीफ की जेर सदारत सूबाई काबीना का 22वां इजलास हुआ। इजलास में रिकॉर्ड 91 नुकाती एजेंडा जेर बहस लाया गया। काबीना ने पहले पंजाब हिंदू मैरिज एक्ट रजिस्ट्रेशन रूल्स 2024 की मंजूरी दी। इजलास में व्हीकल्स की रजिस्ट्रेशन मुहिम शुरू करने, मौसर साइकिल की स्पीड को 60 किलोमीटर फी घंटा तक महदूद करने का फैसला किया गया। पहली पंजाब आसान कारोबार फाइनेंस स्कीम की मंजूरी भी दी गई। मरियम नवाज शरीफ ने आसान कारोबार स्कीम के लिए मुफ्त अराजी देने का ऐलान किया। आसान कारोबार के लिए 3 करोड़ रुपए तक बिला सूद कर्ज देने का फैसला किया गया। इजलास में ओवरसीज पाकिस्तानियों की जायदाद से मुतालिक उमूर के फैसले के लिए स्पेशल अदालत कायम करने, नवाज शरीफ इंस्टीट्यूट ऑफ कैंसर ट्रीटमेंट एंड रिसर्च एक्ट 2024 की मंजूरी दी गई। काबीना ने प्रॉपर्टी टैक्स, वैल्यूएशन सिस्टम को रेंटल वैल्यू से कैपिटल वैल्यू पर मुंतकिल करने की मंजूरी भी दी। स्पेशल एजुकेशन में टेक्निकल कैडर की 340 आसामियों पर भर्ती, सरकारी स्कूलों के लिए स्कूल टीचिंग इंटर्न्स की भर्ती की मंजूरी दी गई। वज़ीर आला ने पंजाब में 1 लाख बिजनेस स्टार्टअप का हदफ मुकर्रर करने, पंजाब भर में ई व्हीकल्स के लिए चार्जिंग स्टेशन कायम करने का हुक्म दिया। मरियम नवाज ने लैपटॉप की तादाद 40,000 से बढ़ाने और सेकंड ईयर और थर्ड ईयर के तलबा को भी होनहार स्कॉलरशिप देने के लिए फौरी इक़दामात की हिदायत की। महकमे खजाना ने फंड्स के लिए लाहौर डेवलपमेंट पैकेज को फास्ट ट्रैक पर डाल दिया। वासा को लाहौर डेवलपमेंट पैकेज की मद में 5 जोन्स के लिए 4 अरब से ज़ायद तरजीही फंड्स का इजरा कर दिया गया। महकमे खजाना एजी ऑफिस ने फंड्स वासा को मुंतकिली का मरासला जारी कर दिया। महकमा खजाना ने फंड्स के लिए लाहौर डेवलपमेंट पैकेज को फास्ट ट्रैक पर डाल दिया। पंजाब हुकूमत ने वासा को लाहौर डेवलपमेंट पैकेज की मद में 5 जोन्स को 4 अरब से जायद तरजीही फंड्स जारी कर दिए। गुलबर्ग जोन को 12 करोड़ 50 लाख के फंड्स जारी कर दिए गए। रावी जोन 1 को 75 करोड़, रावी जोन 2 को 66 करोड़ 50 लाख के फंड्स जारी किए गए। दाता गंज बख्श को 45 करोड़, समनाबाद जोन को 30 करोड़ जारी कर दिए गए। निश्तर टाउन 1 को 75.5 करोड़ और निश्तर टाउन 2 को भी 75.5 करोड़ रुपए जारी कर दिए गए। शालीमार टाउन को 70.5 करोड़ के फंड्स का इजरा कर दिया गया। वासा ने लाहौर डेवलपमेंट पैकेज के तहत इन जोन्स में तरक्याती काम शुरू करवा रखे हैं। महकमा खजाना और एजी ऑफिस ने फंड्स वासा को मुंतकली का मरासला जारी कर दिया है। जंगली जानवरों पर तशद्दुद, कब्जे समेत दीगर जराइम के खिलाफ अलग अदालतें कायम करने का फैसला, खिलाफ वर्जी पर 50 लाख तक जुर्माना होगा। पंजाब असम्बली की कायमा कमेटी ने जंगली हयात के तहफ़्फ़ुज़ के कानून में तरामीम की मंजूरी दे दी। 14 साल के बाद वाइल्ड लाइफ एक्ट 1974 में तरामीम मंजूर की गई हैं। पंजाब असम्बली की मजलिस कायमा कमेटी ने वाइल्ड लाइफ एक्ट 1974 में तरामीम की मंजूरी दी है। इस हवाले से पंजाब असम्बली में मुनक्किदा इजलास में जंगली जानवरों पर तशद्दुद, कब्जे और दीगर जराइम के खिलाफ सख्त कार्रवाई के लिए खुसूसी अदालतों के कयाम का ऐलान किया गया। सीनियर सूबाई वजीर मरियम औरंगजेब ने कमेटी को बताया कि तरामीम के तहत जंगली जानवरों पर तशद्दुद या कवानीन की खिलाफ वर्जी पर 50 लाख रुपए तक जुर्माना होगा। प्रोटेक्टेड एरियाज एंड वाइल्ड लाइफ मैनेजमेंट के लिए नया बोर्ड तश्कील दिया गया है। जंगली जानवरों की अफजाइश, इलाज और तहफ़्फ़ुज़ के लिए खुसूसी मराकज़ कायम किए जाएंगे। पंजाब हुकूमत ने जंगली हयात और सयाहत के फरोग के लिए 1 अरब 73 करोड़ रुपए की लागत से जामे मंसूबा शुरू किया है। इलाज के लिए 1 अरब 47 करोड़ रुपए की लागत से बड़ा अस्पताल भी कायम किया जाएगा। उन्होंने मजीद कहा कि 60 मिलियन रुपए की लागत से नौजवानों के लिए इंटर्नशिप प्रोग्राम भी शुरू किया गया है। लाहौर में 800 मिलियन रुपए की लागत से तालीमी और नुमाइश मरकज का कयाम, जबकि 360 डिग्री वर्चुअल चिड़ियाघर और वाइल्ड लाइफ डिजिटल नक्शे की तैयारी भी जारी है। मजलिस कायमा कमेटी के चेयरमैन अदनान डोगर ने इक़दामात की तारीफ की। 100 देही मराकज़े सेहत पर डेली वेजेस कंसल्टेंट रखने का फैसला, गायनी सर्जरी पीड्स के कंसल्टेंट भर्ती होंगे। आउटडोर के यौमिया 12,000, सर्जरी के 14,000 तक मिलेंगे। कंसल्टेंट को फी विजिट 5,000 ट्रांसपोर्ट चार्जेस भी मिलेंगे। MD/MS या FCPS डिग्री होना लाजिम करार। पंजाब रेवेन्यू अथॉरिटी का टैक्स नेट वसी करने के लिए बड़ा फैसला, गैर रजिस्टर्ड टैक्स नादहिंदगान के गिर्द घेरा तंग करने के लिए हिकमत अमली तैयार। अथॉरिटी रजिस्टर्ड अफराद का डाटा इकट्ठा करने के लिए अफसरान की मदद लेगी। पंजाब रेवेन्यू अथॉरिटी पंजाब हुकूमत की मुआवनत से गैर रजिस्टर्ड टैक्स नादहिंदगान का डाटा इकट्ठा करेगी।
تحصیل اور ضلعی سطح پر غیر رجسٹرڈ افراد کا ڈیٹا اکٹھا کرنے کے لیے پنجاب حکومت کے افسران کی مدد لی جائے گی۔ ایڈیشنل ڈپٹی کمشنر جنرل اور متعلقہ اسسٹنٹ کمشنرز ڈیٹا اکٹھا کریں گے۔ پنجاب سیلز ٹیکس آن سروس ایکٹ کے تحت شادی ہالز، ہوٹلز اور گیسٹ ہاؤسز کا ڈیٹا اکٹھا کیا جائے گا۔ کیٹرنگ، ریسٹورینٹس، کیبل آپریٹرز، انٹرنیٹ سروس فراہم کرنے والے غیر رجسٹرڈ افراد کا بھی ڈیٹا اکٹھا کیا جائے گا۔ متعلقہ افسران بلڈرز، ریئل اسٹیٹ پراپرٹی ڈیلرز، آٹو موبائل ڈیلرز کا ڈیٹا جمع کریں گے۔ بیوٹی پارلر، سیلون، کلینک، ٹور آپریٹرز، کمیشن ایجنٹ سمیت مجموعی طور پر 21 سروس پرووائڈرز کا ڈیٹا اکٹھا کیا جائے گا۔ اتھارٹی نے افسران کو 2 سال تک کے لیے اختیارات سونپے ہیں۔ متعلقہ افسران کی معاونت کے لیے ADC عائشہ رانجھا کو فوکل پرسن تعینات کیا گیا ہے۔ ہارورڈ ماڈل یونائیٹڈ نیشنز کانفرنس میں پاکستانی طلباء کی بڑی کامیابی، لرننگ الائنس اور لرننگ الائنس انٹرنیشنل اسکول کے وفد کو ایوارڈ سے نوازا گیا۔ مزید احوال جان لیتے ہیں توقیر اکرم سے۔ جی توقیر، بتائیے گا۔ دبئی میں منعقد ہونے والی ایک بڑی کانفرنس جس کو ہارورڈ کانفرنس کہا جاتا ہے، اور اس کانفرنس کے اندر دنیا کے 35 ممالک سے طلباء نے شرکت کی، جو کہ تقریباً 840 سٹوڈنٹس ہیں، جس کے اندر پاکستان سے 16 سٹوڈنٹس گئے تھے، اور انہوں نے جو ہے وہ کامیابی اس طریقے سے حاصل کی کہ آج پوری دنیا کے اندر ان کا ایک اپنا نام اور اپنی پہچان ہے۔ ہمارے ساتھ انہی سٹوڈنٹ میں سے ایک سٹوڈنٹ موجود ہے، ان سے بات کریں گے۔ اچھا بتائیے گا کیسا رہا آپ کا ایکسپیرینس، اور 840 سٹوڈنٹس میں سے آپ لوگوں نے جس طرح سے کامیابی حاصل کی ہے ماشاءاللہ سے، کیا کہنا چاہیں گے؟ سر یہ بہت اچھا ایکسپیرینس تھا، انتہائی بہترین ایکسپیرینس تھا۔ ہمارے ٹیچر ہے سر رضا حسن، انہوں نے ہمیں اتنا موٹیویٹ کیا تھا، اللہ تعالیٰ اس کو خوش رکھے، اللہ تعالیٰ اس کو بہت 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 کامیابی دے۔ کیسا رہا ایکسپیرینس؟ کتنے دن کی کانفرنس تھی؟ کیا چیزیں اس کے اندر؟ سر 7 ڈے کی کانفرنس تھی، پوری ویک کے کانفرنس تھا۔ بہت زیادہ ٹاپکس تھے۔ میں ایک کمیٹی میں تھا، اس کا نام تھا اسپیک پول، اور اسپیک پول کے کمیٹی میں ہمارا ٹاپک تھا انگریزی میں اگر میں فرمائی کروں گا تو وہ میٹیگیٹنگ پیس کیپنگ آپریشن۔ اور ہمارے ساتھ اسٹوڈنٹس موجود ہیں، کیسا فیل کر رہی ہیں؟ ہر جگہ پہ آپ کا نام ہے، یقیناً 840 اسٹوڈنٹس تھے، تقریباً 35 ممالک سے آئے ہوئے تھے، اور آپ لوگوں نے جس طرح سے پاکستان کا نام روشن کیا ہے، کیسا محسوس کر رہی ہیں؟ We feel extremely proud because it is Harvard Model United Nations, and it is renowned across the world. It is the biggest MUN, and it was the first edition explicitly in Dubai, and we won Best Large Delegation. It's an extremely important occasion for us. آپ بتاؤ کیا نام ہے آپ کا؟ میرا نام قاسم موج ہے۔ کیسا لگا قاسم؟ کیسا ایکسپیرینس ہے؟ ماشاءاللہ آپ پوری دنیا میں آپ نے نام روشن کیا۔ الحمدللہ امیزنگ ایکسپیرینس تھا، سارے دنیا سے لوگ ملے تھے، اور I got to represent my school, Learning Alliance and Learning Alliance International. ٹھیک ہے توقیر، آپ کا بہت شکریہ۔ دوسری شالامار IRC رائل کالج آف گائنی سمٹ افتتاحی سیشن سے چیئرمین بورڈ آف ٹرسٹیز شاہد حسین کا اظہار خیال، بولے طبی تحقیق کو فروغ دینے میں سمٹ انتہائی معاون ہوگی۔ پروفیسر ناظری حمید، ڈاکٹر رانی ٹھاکر، پروفیسر زاہد بشیر، ڈاکٹر عائشہ نعمان کا بھی خطاب، پروفیسر راشد لطیف، پروفیسر شفیق، پروفیسر شابینہ آصف اور پروفیسر فاروق زمان اور دیگر نے بھی شرکت کی۔ شالامار IRC رائل کالج آف گائنی سمٹ کا افتتاحی سیشن، صدر رائل کالج آف گائنی ڈاکٹر رانی ٹھاکر نے کہا کہ سمٹ میں ایک دوسرے کے تجربات سے سیکھنے کا موقع ملے گا۔ And you have come up with such an impressive program. The workshops yesterday, the human factors workforce was absolutely fantastic. Doing this, you were going to change the way people look after women. چیئرمین بورڈ آف ٹرسٹیز شالامار شاہد حسین کا کہنا تھا کہ سمٹ طبی تحقیق سے استفادہ کا بہترین موقع ہے۔ Our doctors and the hospital is thinking about patient care, and yesterday's sort of kicking off of the Women's Health Center is just one such. سمٹ کی منتظم پروفیسر نازلی حمید کا کہنا تھا کہ سمٹ کے لیے شالامار میڈیکل کالج، وہ ہسپتال اور رائل کالج نے بھرپور معاونت کی۔ Let us be inspired by the presence of esteemed leadership, senior leadership from the RCOG, including the President. We must acknowledge and stress the invaluable support extended to us by the RCOG in helping achieve these goals. پرنسپل شالامار میڈیکل کالج پروفیسر زاہد بشیر کا کہنا تھا کہ نوجوان ڈاکٹرز کو سیکھنے میں مدد ملے گی۔ The theme of this conference reflects not only on the challenges that we face, but also the opportunities to explore innovative solutions in maternal and child health.
چیف آپریٹنگ آفیسر شالامار ڈاکٹر عائشہ نعمان بولی کہ گائنی سمٹ میں متعارف کروائی گئی جدید تکنیک مریضوں کے بہتر علاج میں معاون ہوں گی. On behalf of Shalimar Hospital, I would like to extend a warm welcome and thanks to all the delegates and the participants who are attending this important event. پروفیسر راشد لطیف کا کہنا تھا کہ ایف سی پی ایس اور رائل کالج آف گائنی کو اشتراک عمل مزید بڑھانا چاہیے. ایف سی پی ایس اینڈ MRCOG, these two examiners, if not exactly same standards, they are close to each other. ڈاکٹر کیٹ لینکیسٹر نے سمٹ کے انعقاد کو خوش آئند قرار دیا. We have a lot to look forward to in Pakistan with the Part 3 Examination Centre opening in May. That's a big milestone for us. In choosing شالامار گائنی سمٹ کے افتتاحی سیشن میں اندرون و بیرون ممالک سے گائنوکالوجسٹ کی بڑی تعداد نے شرکت کی. کیمرہ ٹیم کے ساتھ زاہد چودھری, سٹی 42. اسی کے ساتھ نیوز بلیٹن سے فی الوقت اتنا ہی. مزید باخبر رہنے کے لیے وزٹ کیجیے ہماری ویب سائٹ city42.tv اور دیکھتے رہیے City 42.